तकदीर क्या है? अगर हमारी तकदीर पहले से ही लिखी जा चुकी है तो फिर हम अपने अमाल के ज़िम्मेदार कैसे हुए? फिर अमाल की सज़ा और जज़ा क्यों? फिर जन्नत और दोज़ख के क्या मानी? एक लम्हे के लिए सोचें, अगर आप आज जो फैसला करने वाले हैं वो पहले से ही तय हो तो फिर आपकी मर्ज़ी कहाँ गई? क्यों कभी कभार हम पूरी मेहनत के बावजूद भी हार जाते हैं और कभी कभार बगैर कुछ किए भी हमें सब कुछ मिल जाता है? क्या ये सब कुछ इत्तेफाक है या यही सब कुछ तकदीर या किस्मत है? अगर ये तकदीर या किस्मत है तो फिर दुआ, मेहनत और इरादे की क्या हैसियत? ये वो सवाल हैं जो इंसान को उलझा देते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला मैं आपको ये बात समझाने की कोशिश करूँगा कि आखिर तकदीर है क्या, और तकदीर के होते हुए भी इंसान आज़ाद कैसे है। गौर से सुनिएगा, हो सकता है कि ये वीडियो आपकी सोच को बदल दे। सबसे पहले ये समझते हैं कि तकदीर आखिर है क्या। इस्लाम में तकदीर का ये मतलब नहीं है कि अल्लाह ताला इंसान को मजबूर करता है, बल्कि तकदीर का मतलब ये है कि अल्लाह ताला अपने कामिल इल्म से जानते हैं कि कायनात में क्या होगा और उन्होंने इसे लोहे महफूज में लिख रखा है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक हमने हर चीज को एक अंदाजे के साथ पैदा किया है। इस पूरी कायनात में सूरज का तुलू होना, बारिश का बरसना, किसी बच्चे की पैदाइश होना, हालांकि एक पत्ते का दरख्त से नीचे गिरना भी अल्लाह के इल्म में है। यहाँ तक कि आप ये वीडियो देख रहे हैं लेकिन अल्लाह ताला ये पहले से जानते हैं। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम सवाल पैदा होता है, अगर अल्लाह पहले से ही जानते थे कि मैं क्या करूँगा तो क्या मैं मजबूर हूँ? ये वो मकाम है जहाँ अक्सर लोग तकदीर को गलत समझ बैठते हैं। इसको एक मिसाल से समझते हैं। फर्ज करें कि एक उस्ताद है, उसने पूरा साल अपने शागिर्दों को देखा है। वो जानता है कि ये शागिर्द ना कभी पढ़ाई करता है, ना कभी होमवर्क करता है और ना ही पूरा साल इसने पूरी तवज्जो से पढ़ा है। इम्तिहान से पहले उस्ताद कहता है ये बच्चा फेल हो जाएगा और वाकई वो फेल हो जाता है। अब सवाल ये है, क्या उस्ताद ने उसे फेल किया? उस्ताद सिर्फ ये जानता था कि उसके अमाल का नतीजा क्या निकलेगा। इसी तरह अल्लाह ताला का इल्म कामिल है, फर्क सिर्फ इतना है कि उस्ताद का इल्म महदूद है और अल्लाह ताला का इल्म लामहदूद है। अल्लाह ताला जानते हैं कि हम कौन सा फैसला करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला हमें मजबूर नहीं करते। अब एक और अहम सवाल, अगर अल्लाह ताला पहले से सब कुछ जानते हैं तो फिर हमें इख्तियार क्यों दिया गया? कुरान इसका जवाब देता है, बस जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे इनकार कर दे। इस आयत से वाज़िह होता है कि इंसान के पास इंतखाब का इख्तियार मौजूद है। आप नमाज पढ़ सकते हैं या छोड़ सकते हैं, आप सच बोल सकते हैं, आप झूठ बोल सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं या सुस्ती, ये इंतखाब आप करते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ये पहले से ही जानते हैं कि आप क्या इंतखाब करेंगे, यानी आपकी जिंदगी को अल्लाह ताला ने पहले से ही देखा हुआ है। हम हाल, माजी और मुस्तकबिल में जी रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने ही हाल, माजी और मुस्तकबिल को बनाया है। वो हाल, माजी और मुस्तकबिल से बाहर है, वो इनका खालिक है। इस बात को एक और मिसाल से समझते हैं। फर्ज करें आप एक लंबी सड़क पर चल रहे हैं और आपको सिर्फ चंद मीटर का फासला ही नजर आता है और दूसरी तरफ एक इंसान हेलीकॉप्टर में बैठा है और वो पूरी सड़क को देख सकता है कि आगे मोड़ कहाँ आएगा और ये सड़क किस तरफ जाएगी। बातें हैं तकदीर के उस हिस्से पर जिसे अक्सर लोग नहीं जानते, यानी तकदीर के भी दो हिस्से हैं, तकदीर मुबर्रम और तकदीर मुअल्लक। सबसे पहले तकदीर मुबर्रम, इससे मुराद वो फैसले हैं जो अल्लाह के यहाँ कतई और हतमी हैं। मिसाल के तौर पर आप किस ज़माने में पैदा होंगे, आपके वालिदैन कौन होंगे, आप कब मरेंगे, आप कितना खाएंगे, आप कितना जिएंगे। ये वो फैसले हैं जो तब्दील नहीं होते। अब आते हैं तकदीर मुअल्लक, यानी तकदीर का दूसरा हिस्सा। ये वो तकदीर होती है जो बाज़ अमाल के साथ मशरूत होती है। मिसाल के तौर पर हदीस में आता है, दुआ तकदीर को बदल देती है, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि अल्लाह के इल्म में तब्दीली आती है।
بلکہ اللہ تعالیٰ یہ جانتے ہوتے ہیں کہ میرا بندہ یہ دعا کرے گا اور اس کی دعا کی وجہ سے اس سے یہ مصیبت ٹال دی جائے گی، یعنی دعا بھی تقدیر کا حصہ ہے۔ اسے ایک آسان مثال سے سمجھیے۔ فرض کریں ایک شخص بیمار ہونے والا ہے، فرشتوں کے صحیفوں میں ایک تقدیر لکھی جاتی ہے کہ فلاں شخص اس بیماری میں مبتلا ہوگا، لیکن اگر وہ شخص دعا کرے گا، صدقہ دے گا، اللہ سے رجوع کرے گا تو اللہ کے حکم سے اس کی یہ مصیبت ٹل سکتی ہے۔ یہی تقدیر معلق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو اور عمر میں برکت ہو وہ صلہ رحمی کرے۔ اب اگر سب کچھ بالکل جامد اور متغیر ہوتا تو پھر صلہ رحمی سے رزق میں برکت کا کیا مطلب؟ یہی وہ مقام ہے جہاں علماء کرام تقدیر معلق کا ذکر کرتے ہیں، یعنی کچھ معاملات ایسے ہیں جنہیں اللہ نے بعض اعمال کے ساتھ جوڑ دیا ہے۔ اب ایک اور سوال جو اکثر نوجوان پڑھتے ہیں، اگر رزق پہلے سے لکھا ہوا ہے تو ہم کام کیوں کریں؟ اس کا جواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دیا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اگر سب کچھ پہلے سے ہی لکھا جا چکا ہے تو کیا ہم عمل کرنا چھوڑ دیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمل کرتے رہو۔ ہر شخص کو اسی چیز کے لیے توفیق دی جاتی ہے جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا ہے، یعنی اسلام سستی کا مذہب نہیں ہے۔ اسلام یہ نہیں کہتا ہے کہ گھر بیٹھ جاؤ اور کہو جو قسمت میں ہوگا مل جائے گا۔ اگر ایسا ہوتا تو انبیاء کرام سب سے زیادہ عمل نہ کرتے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال دعوت دی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جد و جہد کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی، جنگیں لڑی، منصوبہ بندی کی۔ اگر صرف تقدیر پر بیٹھ جانا کافی ہوتا تو یہ سب کوشش کیوں کرتے؟ اس لیے کہ اسلام کا اصول ہے کوشش انسان کی، نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں۔ ایک کسان محنت کرتا ہے، فصل اگاتا ہے، پانی دیتا ہے، لیکن فصل اگانا اس کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ فصل اگانا صرف اللہ کے اختیار میں ہے، وہ صرف محنت کر سکتا ہے، اس کا صلہ تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کی ذات دے سکتی ہے۔ اصل میں تقدیر پر ایمان لانا انسان کو کمزور نہیں بلکہ مضبوط کرتا ہے، کیونکہ جب کامیابی ملتی ہے تو وہ تکبر نہیں کرتا، وہ جانتا ہے کہ یہ سب اللہ کی عطا ہے، اور جب ناکامی ملتی ہے تو وہ ٹوٹتا نہیں، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اللہ کی حکمت اس سے وسیع ہے۔ شاید آج آپ کی کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی، شاید آپ کو وہ آج نوکری نہیں مل رہی جس کی آپ خواہش کر رہے ہیں، شاید آپ کسی مشکل آزمائش سے گزر رہے ہیں، لیکن یاد رکھیے بعض اوقات آپ جو مانگ رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ نہیں دیتے، کیونکہ وہ آپ کے لیے بہتر نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ دیتے ہیں جو آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ آخر میں تقدیر کو ایک جملے میں سمجھنا ہو تو یوں سمجھیے، تقدیر یہ نہیں کہ آپ کوشش چھوڑ دیں، بلکہ تقدیر تو یہ ہے کہ آپ کوشش کریں اور نتیجہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں، اپنی پوری طاقت لگا دیں، دعا کریں، اللہ پر بھروسہ کریں اور پھر نتیجے کو اللہ کے حوالے کر دیں، کیونکہ انسان صرف اپنے فیصلوں کا ذمہ دار ہے، نتائج کا مالک اللہ ہے، اور یہی اسلام کا متوازن عقیدہ ہے۔ نہ مکمل جبر، نہ مکمل آزادی، بلکہ اختیار بھی، ذمہ داری بھی، اور اللہ کی حکمت پر ایمان بھی۔ شاید تقدیر کو سمجھنے کا خوبصورت طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنی محنت سے پوری کوشش کرے، لیکن اپنے دل کو نتائج کا غلام نہ بنائے، کیونکہ کچھ چیزیں ہماری مرضی سے ہوتی ہیں اور کچھ اللہ کی حکمت سے۔ ہم صرف ایک صفحہ دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ پوری کتاب جانتا ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جس چیز کو ہم اپنی خوشی سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہوتی ہے، اور جس چیز کو ہم ناکامی سمجھتے ہیں اور وہی بعد میں ہماری زندگی کا سب سے بڑا فائدہ بن جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک مومن محنت بھی کرتا ہے اور دعا بھی کرتا ہے، اور پھر اپنے معاملات اللہ کے سپرد کر دیتا ہے، کیونکہ تقدیر کا مطلب مستقبل جان لینا نہیں ہے، بلکہ اس یقین کے ساتھ جینا کہ جو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے لکھا ہے وہ میرے لیے بہتر ہے۔ شاید یہی یقین انسان کو خوف سے امید ہے۔ میں ہوں ریحان الوی اور آپ دیکھ رہے تھے ریحان کہانی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔